ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 21 फरवरी 2021 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून अक़ल। सुनहरी मतन इमसाल। खुदावंद का खौफ हिकमत का शुरू है और उस क़ुद्दूस की पहचान फ़हम है। जवाबी मतालिया। इमसाल। बल्कि अक़ल को पुकारे और फ़हम के लिए आवाज़ बुलंद करे, और उसको ऐसा ढूंढे जैसे चांदी को, और उसकी ऐसी तलाश करे जैसे पोशीदा ख़ज़ानों की। तो तू खुदावंद के खौफ को समझेगा और खुदा की मार्फत को हासिल करेगा, क्योंकि खुदावंद हिकमत बख्शता है, इल्म व फ़हम उसी के मुँह से निकलते हैं। वो रास्तबाजों के लिए मदद तैयार रखता है और रास्त रौ के लिए सिपर है, ताकि वो अदल की राहों की निगहबानी करे और अपने मुक़द्दसों की राह को महफूज रखे। तब तू सदाकत और अदल और रास्ती को, बल्कि हर एक अच्छी राह को समझेगा। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर। ऐ खुदावंद, तेरा कलाम आसमान पर अबद तक कायम है। आह, मैं तेरी शरीयत से कैसी मोहब्बत रखता हूँ। मुझे दिन भर उसी का ध्यान रहता है। तेरे फरमान मुझे मेरे दुश्मनों से ज़्यादा दानश्वर बनाते हैं, क्योंकि वो हमेशा मेरे साथ हैं। मैं अपने सब उस्तादों से अक्लमंद हूँ, क्योंकि तेरी शहादतों पर मेरा ध्यान रहता है। मैं उम्र रसीदा लोगों से ज़्यादा समझ रखता हूँ, क्योंकि मैंने तेरे कवानीन को माना है। मैंने हर बुरी राह से अपने कदम रोक रखे हैं, ताकि तेरी शरीयत पर अमल करूँ। मैंने तेरे अहकाम से किनारा नहीं किया, क्योंकि तूने मुझे तालीम दी है। तेरी बातें मेरे लिए कैसी शीरीं हैं, वो मेरे मुंह को शहद से भी मीठी मालूम होती हैं। तेरे कवानीन से मुझे फ़हम हासिल होता है, इसलिए मुझे हर झूठी राह से नफ़रत है। सलातीन। और साउर के बादशाह हिराम ने अपने खादमों को सुलेमान के पास भेजा, क्योंकि उसने सुना था कि उन्होंने उसे उसकी बाप की जगह मसा करके बादशाह बनाया है। इसलिए हिराम हमेशा दाऊद का दोस्त रहा था। और सुलेमान ने हिराम को कहला भेजा कि तू जानता है कि मेरा बाप दाऊद खुदावंद अपने खुदा के नाम के लिए घर न बना सका, क्योंकि उसके चौगिर्द हर तरफ लड़ाइयाँ होती रहीं, जब तक कि खुदावंद ने उन सब को उसके पांव के तलवों के नीचे न कर दिया। सो देख, खुदावंद अपने खुदा के नाम के लिए एक घर बनाने का मेरा इरादा है, जैसा खुदावंद ने मेरे बाप दाऊद से कहा था कि तेरा बेटा, जिसको मैं तेरी जगह तेरे तख्त पर बिठाऊंगा, वही मेरे नाम के लिए घर बनाएगा। सो अब तो हुक्म कर कि वो मेरे लिए लुबनान से देवदार के दरख्तों को काटें, और मेरे मुलाजम तेरे मुलाजमों के साथ रहेंगे, और मैं तेरे मुलाजमों के लिए जितनी उजरत तू कहेगा दूंगा, क्योंकि तू जानता है कि हम में ऐसा कोई नहीं जो सैदानियों की तरह लकड़ी काटना जानता हो। जब हिराम ने सुलेमान की बातें सुनी तो नहायत खुश हुआ और कहा कि आज के दिन खुदावंद मुबारक हो, जिसने दाऊद को इस बड़ी कौम के लिए एक अक्लमंद बेटा बख्शा। बस हिराम ने सुलेमान को उसकी मर्जी के मुताबिक देवदार की लकड़ी और सनोबर की लकड़ी दी, और सुलेमान ने हिराम को उसके घराने के खाने के लिए 20,000 को गेहूं और 20 को खालिस तेल दिया। इसी तरह सुलेमान हिराम को साल ब साल देता रहा, और खुदावंद ने सुलेमान को, जैसा उसने उससे वादा किया था, हिकमत बख्शी, और हिराम और सुलेमान के दरमियान सुलह थी, और उन दोनों ने बाहम अहद बांध लिया। सलातीन। उस वक्त दो औरतें जो कसबियां थीं बादशाह के पास आईं और उसके आगे खड़ी हुईं, और एक औरत कहने लगी, ऐ मेरे मालिक, मैं और ये औरत दोनों एक ही घर में रहती हैं, और इसके साथ घर में रहते हुए मेरे एक बच्चा हुआ, और मेरे जच्चा हो जाने के बाद तीसरे दिन ऐसा हुआ कि ये औरत भी जच्चा हो गई,
اور ہم ایک ساتھ ہی تھیں۔ کوئی غیر شخص اس گھر میں نہ تھا سوا ہم دونوں کے جو گھر میں ہی تھی۔ اور اس عورت کا بچہ رات کو مر گیا کیونکہ یہ اس کے اوپر ہی لیٹ گئی تھی۔ سو یہ آدھی رات کو اٹھی اور جس وقت تیری لونڈی سوتی تھی میرے بیٹے کو میری بغل سے لے کر اپنی گود میں لٹا لیا اور اپنے مرے ہوئے بچے کو میری گود میں ڈال دیا۔ صبح کو جب میں اٹھی کہ اپنے بچے کو دودھ پلاؤں تو کیا دیکھتی ہوں کہ وہ مرا پڑا ہے۔ پر جب میں نے صبح غور کیا تو دیکھا کہ یہ میرا لڑکا نہیں ہے جو میرے ہوا تھا۔ پھر وہ دوسری عورت کہنے لگی، نہیں، یہ جو جیتا ہے میرا بیٹا ہے اور مرا ہوا تیرا بیٹا ہے۔ اس نے جواب دیا، نہیں، مرا ہوا تیرا بیٹا ہے اور جیتا میرا بیٹا ہے۔ سو وہ بادشاہ کے حضور اسی طرح کہتی رہیں۔ تب بادشاہ نے کہا، ایک کہتی ہے یہ جو جیتا ہے میرا بیٹا ہے اور جو مر گیا ہے وہ تیرا بیٹا ہے، اور دوسری کہتی ہے کہ نہیں، بلکہ جو مر گیا ہے وہ تیرا بیٹا ہے اور جو جیتا ہے وہ میرا بیٹا ہے۔ سو بادشاہ نے کہا، مجھے ایک تلوار دو۔ تب وہ بادشاہ کے پاس تلوار لے آئے۔ پھر بادشاہ نے کہا، اس جیتے بچے کو چیر کر 2 ٹکڑے کر ڈالو اور آدھا ایک کو اور آدھا دوسری کو دے دو۔ تب اس عورت نے جس کا وہ جیتا بچہ تھا بادشاہ سے عرض کی، کیونکہ اس کے دل میں اپنے بیٹے کی ممتا تھی۔ سو وہ کہنے لگی، اے میرے مالک، یہ جیتا بچہ اسی کو دے دو، پر اسے جان سے نہ مروا۔ لیکن دوسری نے کہا، یہ نہ میرا ہو نہ تیرا، اسے چیر ڈالو۔ تب بادشاہ نے حکم کیا کہ جیتا بچہ اسی کو دو اور اسے جان سے نہ مارو، کیونکہ وہی اس کی ماں ہے۔ اور سارے اسرائیل نے یہ انصاف جو بادشاہ نے کیا سنا، اور وہ بادشاہ سے ڈرنے لگے، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ عدالت کرنے کے لیے خدا کی حکمت اس کے دل میں ہے۔ امثال۔ مبارک ہے وہ آدمی جو حکمت کو پاتا ہے اور وہ جو فہم حاصل کرتا ہے، کیونکہ اس کا حصول چاندی کے حصول سے اور اس کا نفع کندن سے بہتر ہے۔ وہ مرجان سے زیادہ بیش بہا ہے اور تیری مرغوب چیزوں میں بے نظیر۔ اس کے دہنے ہاتھ میں عمر کی درازی ہے اور اس کے بائیں ہاتھ میں دولت و عزت۔ اس کی راہیں خوشگوار راہیں ہیں اور اس کے سب راستے سلامتی کے راستے ہیں۔ جو اسے پکڑے رہتے ہیں وہ ان کے لیے حیات کا درخت ہے، اور ہر ایک جو اس کے لیے رہتا ہے مبارک ہے۔ خداوند نے حکمت سے زمین کی بنیاد ڈالی اور فہم سے آسمان کو قائم کیا۔ یرمیہ۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ نہ صاحب حکمت اپنی حکمت پر اور نہ قوی اپنی قوت پر اور نہ مالدار اپنے مال پر فخر کرے، لیکن جو فخر کرتا ہے اس پر فخر کرے کہ وہ سمجھتا اور مجھے جانتا ہے کہ میں ہی خداوند ہوں جو دنیا میں شفقت و عدل اور راست بازی کو عمل میں لاتا ہوں، کیونکہ میری خوشنودی انہی باتوں میں ہے، خداوند فرماتا ہے۔ اب میں میری بیکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ عقل، واحد میں یا ہم، واحد روح، ہستی، الہی اصول، اصل، زندگی، حق، محبت، خدائے واحد وہ نہیں جو انسان میں ہے، بلکہ الہی اصول یا خدا، انسان جس کا مکمل اور کامل اظہار ہے، الوہیت جو واضح کرتی ہے مگر واضح ہوتی نہیں۔ عقل اپنی تمام تر اصلاحات پر برتر اور ان سب پر حکمرانی کرنے والی اپنے خود کے خیالات کے نظاموں کا ایک مرکزی شمس ہے، یعنی اپنی خود کی وسیع تخلیق کی روشنی اور زندگی، اور انسان الہی عقل کا معاون ہے۔ انسان لامحدود روح کا مرکب خیال، خدا کی روحانی صورت اور شبیہ، عقل کا مکمل نمائندہ کار۔ عقل خیالات میں اپنی خود کی شبیہ پیدا کرتی ہے، اور خیال کا مواد غیر ذہین مادے کے فرضی مواد سے بہت دور ہے، بس عقل کا باپ مادے کا باپ نہیں ہے۔ عقل کی لامحدودیت میں مادہ یقیناً گمنام ہوگا۔ مخالفت اور تباہی کی علامات اور عناصر لامحدود، کامل اور ابدی کل کی مصنوعات نہیں ہیں۔
मोहब्बत में से और उस रोशनी और हमांगी में से जिसका मस्कन रूह है सिर्फ अच्छाई की किरणें निकल सकती हैं। तमाम तर खूबसूरत और बेज़रूर चीज़ें अकल के ख्यालात हैं। अकल इन्हें खल्क करती और इन्हें बढ़ाती है और ये पैदावार ज़हनी होती है। अकल तमाम तर हरकत का मंबा है और इसके मतवातर और हम-आहंग अमल को परखने या इस पर मुज़ाहमत करने वाली किसी किस्म की सुस्ती नहीं पाई जाती। अकल कल, आज और अबद तक जिंदगी, मोहब्बत और हिकमत के साथ यकसां है। मादा और इसके असरात, गुनाह, बीमारी और मौत फ़ानी अकल की हालतें हैं जो अमल करती, रद्द-अमल करती और फिर इख्तिताम को पहुंचती हैं। वो अकल की हकीकतें नहीं हैं, वो ख्यालात नहीं बल्कि भरम हैं। असूल ही मुतलिक है, ये गलती से तस्लीम नहीं होता बल्कि फ़हम पर तकिया करता है। इलाही साइंस का वाज़ह नुक्ता ये है कि खुदा, रूह, हाकिम कुल है और उसके अलावा कोई ताकत है ना कोई अक्ल है, कि खुदा मोहब्बत है और इसीलिए वो इलाही असूल है। इलाही तबियत जैसे कि रूहानी फ़हम पर ज़ाहिर हुई है, वाज़ह तौर पर अयां करती है कि सब कुछ अक्ल ही है और ये अक्ल खुदा, क़ादिर मुतलक, क़ादिरुल ज़हूर, अलामुल ग़यूब यानी सब कुदरत वाला, सब जगह ज़ाहिर और सब जानने वाला है। लिहाजा सब कुछ जो हकीकी है वो अकल का इजहार है। एक खुदी, एक अक्ल या रूह जिसे खुदा कहा जाता है, लामुतनाही इनफरादियत है जो सब रूप और खूबसूरती दस्तयाब करता है और जो इनफरादी रूहानी इंसान और चीज़ों में हकीकत और उलूहियत की अक्कासी करता है। इंसान अब्दियत की अक्कासी करता है और ये अक्स खुदा का हकीकी ख्याल है। इसकी वुसअत और लामहदूद बुनियादों से ऊंची परवाज़ को बढ़ाते हुए खुदा इंसान में लामहदूद ख्याल को हमेशा ज़ाहिर करता है। अक्ल उस सब को अयां करती है जो सच्चाई की अब्दियत में पाया जाता है। हम हकीकी इलाही सूरत और शबीह से मुतल्लिक उतना नहीं जानते जितना हम खुदा से मुतल्लिक जानते हैं। ये फ़हम कि अना अक्ल है और ये कि मासवाए एक अक्ल या जहानत के और कुछ नहीं, फ़ानी हिस्स की गलतियों को तबाह करने और फ़ानी हिस्स की सच्चाई की फराहमी के लिए एकदम शुरू हो जाता है। ये फ़हम बदन को हम आहंग बनाता है। ये असाब, हड्डियों, दिमाग वगैरह को गुलाम बनाता है, ना कि मालिक बनाता है। अगर इंसान पर इलाही अक्ल के कानून की हुक्मरानी होती है, तो उसका बदन हमेशा की ज़िंदगी और सच्चाई और मोहब्बत के सुपुर्द है। बशर की सबसे बड़ी गलती ये है कि वो इंसान यानी खुदा की शबीह और सूरत को मादा और रूह, अच्छाई और बदी दोनों फर्ज करता है। जब हस्ती की सच्चाई के साथ हम-आहंगी के लिए साइंस ने काफ़ी तरक्की की, तो इंसान गैर इरादी तौर पर गैबदान और नबी बन गया, जो भूतों, बदरूहों या नीम देवताओं के इख्तियार में नहीं, बल्कि वाहिद रूह के काबू में था। ये हर वक्त मौजूद इलाही अक्ल और उस ख्याल का इस्तेहकाक है जो इस अक्ल के साथ ताल्लुक़ रखता है ताकि माजी, हाल और मुस्तकबिल को जाने। हस्ती की साइंस से आगाही हमें मज़ीद वसी पैमाने पर इलाही अक्ल के साथ मुकालमा करने के काबिल बनाती है, ताकि उन वाक़यात की पेशगोई और पेशबीनी की जाए जो कायनात की फलाह से ताल्लुक़ रखते हैं, ताकि इलाही लिहाज से मुतासर हुआ जा सके और अलबत्ता आज़ाद अक्ल की वुसअत को छुआ जा सके। ये समझना कि अक्ल लामहदूद है, मादियत में जकड़ी नहीं, बसीरत और समात के लिए आँख और कान की मोहताज नहीं, ना ही कुव्वते हरकत के लिए पट्ठों और हड्डियों पर इन्हिसार करती है, अक्ल की उस साइंस की जानब एक कदम है जिसकी बदौलत हम इंसान की फितरत और वजूद से मुतल्लिक आगाही पाते हैं। गलती को नेस्त करने वाली आला सच्चाई खुदा यानी अच्छाई वाहिद अक्ल है और ये कि लामहदूद अक्ल की जाली मुखालिफ जिसे शैतान या बदी कहा जाता है, अक्ल नहीं, सच्चाई नहीं बल्कि गलती है जो हकीकत और जहानत से आ रही है। यहाँ सिर्फ एक अक्ल हो सकती है क्योंकि खुदा सिर्फ एक है और अगर बशर ने किसी और अक्ल का दावा नहीं किया और किसी और को कबूल नहीं किया तो गुनाह गुमनाम होगा। हमारे यहाँ सिर्फ एक अक्ल हो सकती है अगर वो लामहदूद है तो।
جب ہم یہ قبول کرتے ہیں کہ اگرچہ خدا لامحدود ہے لیکن بدی اس لامحدودیت میں ایک مقام رکھتی ہے، تو ہم لامحدودیت کے فہم کو دفن کرتے ہیں، کیونکہ جہاں سارا خلا خدا کی بدولت بھرپور ہو وہاں بدی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہو سکتی۔ خدا انسان کا خالق ہے اور انسان کا الہی اصول کامل ہونے سے الہی خیال یا عکس یعنی انسان کامل ہی رہتا ہے۔ انسان خدا کی ہستی کا ظہور ہے۔ اگر کوئی ایسا لمحہ تھا جب انسان نے الہی کاملیت کا اظہار نہیں کیا تو یہ وہ لمحہ تھا جب انسان نے خدا کو ظاہر نہیں کیا، اور نتیجتاً یہ ایک ایسا وقت تھا جب الوہیت یعنی وجود غیر متوقع تھا۔ اگر انسان نے اپنی کاملیت کھو دی ہے تو اس نے اپنا کامل اصول الہی عقل کھو دی ہے۔ اگر انسان اس کامل اصول یا عقل کے بغیر کبھی وجود رکھتا تھا تو پھر انسان کی وجودیت ایک فرضی داستان ہی تھی۔ سائنس میں خدا اور انسان، الہی اصول اور خیال کے تعلقات لازوال ہیں، اور سائنس بھول چوک جانتی ہے نہ ہم آہنگی کی جانب واپسی، لیکن یہ الہی ترتیب یا روحانی قانون رکھتی ہے جس میں خدا اور جو کچھ وہ خلق کرتا ہے کامل اور ابدی ہیں، جو اس کی پوری تاریخ میں غیر متغیر رہے ہیں۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سازشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔